हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे एक्स मुस्लिम स्पार्टैकस चैनल पर सुन रहे हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। वो इम्पोर्टेंट इसलिए है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो लोग ये कहते हैं कि ये एक्स मुस्लिम एथियस्ट जो हैं वो चर्च फंडेड हैं और वो क्रिश्चियनिटी पर कुछ नहीं बोलते। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। 14वीं से 19वीं सदी तक बड़े पैमाने पर जो इंसानी कत्ल मज़हब की बुनियाद पर शुरू हो चुका था, उसमें एक ब्लैक डेथ जो 1348 में पूरे ज़ोरों पर थी, उसमें खुदा के आगे सबसे बड़ी नेकी कमाने का तरीका ये था कि यहूदियों को कत्ल कर दिया जाए। खुदा को खुश करने के लिए बेवेरिया में 12,000 यहूदी कत्ल कर दिए गए, अर्फट में 3,000, स्ट्रासबर्ग में 2,000 यहूदी मार दिए गए। 1450 और 1550 के दौरान जर्मनी में, सिर्फ जर्मनी में 1 लाख औरतों को जिंदा जला दिया गया, ये कहकर कि ये जादूगरनियां, चुड़ैलें और भूतनियां हैं। इस तमाम कताल की वजह बाइबल की ये आयत थी कि तुम किसी चुड़ैल को जिंदा नहीं छोड़ोगे। लोग सवाब कमाने के लिए बाकायदा चुड़ैलों की तलाश में निकलते थे। बाइबल के मुताबिक मर्द औरत से सुपीरियर है, इसलिए उनका ख्याल था कि चुड़ैलें सिर्फ औरतों में ही जन्म लेती हैं। बूढ़ी, बीमार, बदशक्ल औरतों को चुड़ैलें समझा जाता था। औरतों के कत्ल को बाकायदा बाइबल की आयत की रोशनी में लीगल प्रोटेक्शन हासिल थी। विच हंटिंग के तरीके सिखाने के मैनुअल पब्लिश किए जाते थे। द हैमर ऑफ विचेस के नाम से एक विच क्राफ्ट पर किताब, जो विच हंट का बाकायदा मैनुअल था, वो किताब 300 साल तक यूरोप की बेस्ट सेलर बुक रही। दोस्तों, ख़ास तौर पर मेरे मुसलमान दोस्तों, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आज के इस्लाम और इस्लामिक सोसाइटीज़ में हम जो गंद और वायलेंस देखते हैं, औरतों से नफ़रत, ऑनर किलिंग, मॉब लिंचिंग, इस्लाम की तौहीन यानी ब्लास्फेमी पर कत्लेआम जैसी चीज़ें आज से 500-700 साल पहले तक यूरोप में भी क्रिश्चियनिटी के नाम पर होती थी, और इन सब के पीछे क्रिश्चियनिटी का हाथ था। चर्च और पादरीज का सोसाइटीज़ पर कंट्रोल बहुत सख्त था। वही अपने लोगों को खुदा के नाम पर जीने का तरीका बताते थे, सिखाते थे। वही सिखाते थे कि तुम पर आने वाली मुसीबतें सिर्फ इसलिए हैं कि तुमने बाइबल पर अमल करना छोड़ दिया है और तुमने खुदा को नाराज़ कर दिया है, तुम दीन से दूर हो रहे हो, वगैरह वगैरह। लेकिन अपने पादरी के कहने पर इतना वायलेंस और कट्टर मजहबी होना भी यूरोप को ब्लैक डेथ और इस जैसे और पेंडेमिक्स से नहीं बचा सका। अगर कोई खुदा होता तो जैसा कि उसकी सो कॉल्ड किताबों यानी बाइबल में बयान किया गया है, तो यूरोप तो उस वक़्त एक आइडियल मजहबी सोसाइटी बन चुका था। तो एक कदम भी बाइबल के खिलाफ नहीं उठाता था। इतना बड़ा कॉन्टिनेंट बाइबल और उसके खुदा का गुलाम था, मगर फिर भी पादरियों ने एक ही राग सुना सुनाकर अवाम को पागल किए रखा कि खुदा तुमसे नाराज़ है। यूरोपियन सिविलाइजेशन की असल कहानी तो उस वक्त शुरू हुई जब प्रिंटिंग प्रेस के आम होने के बाद 17वीं सदी में डेकार्ट और दीगर फलसफियों के स्केप्टिज्म ने सर उठाना शुरू किया। बर्ट्रैंड रसल कहते हैं कि अक्ल के इस्तेमाल ने बाइबल के अहकामात की जड़ें खोखली कर दी थी। फ्रांस में जॉन मैसलियर जैसा पादरी जो मसीहत से मुकर गया था, हट गया था, उसने टेस्टामेंट के टाइटल से एक किताब लिखी
جسے اس کی موت کے دن پبلش کیا گیا تھا۔ اس نے وضاحت کی کہ چرچ ایک بڑا فراڈ اور سفاک ادارہ ہے اور اولڈ ٹیسٹمنٹ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اس نے کلیسا کے پرخچے اڑا دیے۔ بعد میں ہولباخ اور وولٹیئر جیسے عظیم لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے کلیسا کی برتری کے خیال کو تباہ کر دیا۔ چڑیلوں کے زندہ جلانے کے خلاف باقاعدہ قانون سازی ہونی شروع ہوئی، لیکن قانون سازی کے بعد بھی ہجوم لوگوں کو زندہ جلا دیا کرتا تھا۔ یہ سلسلہ 18ویں صدی تک چلتا رہا۔ یوں اقلیت پسندی کی مضبوط انٹلیکچول ٹریڈیشن نے یورپ اور برطانیہ سے مسیحیت اور چرچ کی سپریمیسی کو ختم کر دیا۔ اب ذرا کمپیریزن کریں، مسلمان جو کچھ کر رہے ہیں آج، کیا بالکل ویسے ہی دین سے دوری کے تانے، خدا کے غضب کی کہانیاں سنا سنا کر پاگل نہیں بنایا جا رہا؟ کیا ویسے ہی خدا کے نام پر ٹیررزم نہیں ہو رہا؟ کیا ویسے ہی عورتوں کی فریڈمز کو اپنے قابو میں نہیں رکھا جا رہا؟ ٹھیک ہے، یورپ کی طرح وچ ہنٹنگ نہیں ہو رہا، مگر اس کی وجہ یہ نہیں کہ قرآن یا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتے، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کی ماڈرن ورلڈ میں ایسا کرنا ممکن نہیں۔ قرآن تو بائبل کی ڈٹو کاپی ہے۔ اسلام اور اسلامک سوسائٹیز نے عورتوں کے ساتھ جو سلوک کیا ہے اس کی جڑیں بھی بائبل سے ہی ملتی ہیں۔ آج اسلامک کنٹریز میں بلاسفمی کے نام پر جو قتل و غارت جاری ہے وہ بھی بالکل ویسی ہے جو یورپ 7 صدیوں پہلے کرتا تھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کب تک انسان ابرامک خدا کے دیے ہوئے فساد اور لڑائیوں کی خاطر اپنے آپ پر ظلم کرتا رہے گا؟ کب مسلمان بھی عقل کا استعمال شروع کریں گے؟ اس کا جواب پورا تو نہیں، لیکن تھوڑا سا یہ ضرور ہے کہ اسلام کے ساتھ انٹرنیٹ بھی وہی کر رہا ہے جو یورپ میں کرسچینٹی کے ساتھ پرنٹنگ پریس نے کیا تھا۔ ہم اپنی زندگیوں میں اسلام کے اس ظلم اور فساد پر کھڑے امپائر کو گرتا ہوا ضرور دیکھیں گے۔ سوشل ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس، سوشل سیکیورٹی، نیشنلائزڈ میڈیسن، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ان سب چیزوں کی وجہ سے آج معذور ہینڈی کیپ لوگ چل سکتے ہیں، اندھے دیکھ سکتے ہیں، ڈیف سن سکتے ہیں، لائف ایکسپیکٹنسی بڑھ رہی ہے، مرے ہوئے لوگوں سے چیٹ کرنا تک ممکن ہو چکا ہے۔ آج کی دنیا کے ہیروز انٹرپرنور، انوینٹرز اور سائنٹسٹس ہیں، اور میسولینی اور ہٹلر اور صدام حسین جیسے لوگ جو دوسروں پر قبضہ کرنے اور ان کو فتح کرنے کے خواب دیکھتے تھے، آج وہ ولن ہیں۔ پیروں، بابوں، نبیوں، پنڈتوں اور صوفیوں کی لکھی باتیں ان کے زمانے کے لیے تو شاید ٹھیک ہوں گی، لیکن آج ہمارے لیے کاغذ کے فضول ٹکڑے سے زیادہ اہم نہیں ہیں۔ آج اگر کسی مذہب کو سروائیو کرنا ہے تو اس کو پرسنل لائف تک لمیٹڈ ہونا پڑے گا۔ عبادتوں اور میڈیٹیشن کی لمیٹیشن کو جو بھی ڈوگما کراس کرنے کی کوشش کرے گا وہ اپنی موت آپ مرے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، اور ہمیشہ کی طرح آخری میسج: اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔